ज़ैगम साहब, नकात और मुतालबात दोनों जानिब से रख दिए गए हैं, मगर ईरान की जानिब से जो एक जवाब आया जो कि काफ़ी सख्त साउंड करता है, खित्ते में इस्तेकाम सिर्फ ईरान की मुसल्लह अफवाज की ताकत से मुमकिन है, अपनी शिकस्त को मुआहिदा ना समझे, हम कभी समझौता नहीं करेंगे। आप अपने आप से ही बात कर रहे हैं, जो भी कह रहे हैं ये उनकी मरकज़ी फ़ौजी कमान के तर्जुमान कह रहे हैं। क्या ये बयान इस वक्त भी ईरान रजीम की सोच की मुकम्मल तर्जुमानी या अक्कासी कहलाएगा? ईरान की हुकूमत ने इस वक्त एक बहुत सख्त पोजीशन ली हुई है, और इस वक्त सख्त पोजीशन इसलिए ली हुई है कि ईरान के पास इस वक्त लीवरेज है। तो ईंट है वो मलंग के हाथ में है, दुनिया की सुपर पावर के हाथ में नहीं है। और ट्रंप साहब जिस तरह की फरमाइशें कर रहे हैं, जो उन्होंने 15 नुकात रखे हैं, उनको देखकर तो ऐसे लगता है कि जैसे किसी ने 2 बच्चे पैदा होने के बाद रूसी जोड़ा पहन लिया हो। हजूर, दुनिया बहुत आगे निकल चुकी है, आप बहुत बुरी तरह से फंस चुके हैं। नाउ यू नीड अ वे आउट। इस वक्त अगर ज़रूरत है किसी को ऑफ रैंप्स की तो वो अमेरिका है, वो वेस्ट है, वो पूरी दुनिया है। ईरान की मईशत का तो पहले ही आपने कबाड़ा किया हुआ था। ईरान के तो 9000 टारगेट्स आपने ले लिए। ईरानियों ने तो जो लूज़ करना था तो वो लूज़ कर दिया। अब तो टिट फॉर टैट है। आप एनर्जी उड़ाएंगे, वो एनर्जी उड़ा देंगे। आप तेल की तनसीबात को नुकसान पहुंचाएंगे, वो तेल की तनसीबात को नुकसान पहुंचा देंगे। पोर्ट्स को उड़ाएंगे, वो पोर्ट्स को उड़ा देंगे। दहाइयों तक दुनिया रिसेशन में नहीं जाएगी, डिप्रेशन में जाएगी। जिस दुनिया को आज हम जानते हैं वो तबाह होकर रह जाएगी, और ये तबाही इसराइल और अमेरिका की वजह से आ रही है। और बिल्कुल ठीक कह रहा है ईरान। एक मुआहदा किया गया साल गुफ्तगू के बाद JCPOA, और अमेरिका ने उसको उठाकर फेंक दिया। उसके साथ अपने अलाइज, अपने इत्तेहादी यूरोप वाले जो उस मुआहदे में शामिल थे, वो चीखते रह गए कि इसको मत फेंको। ये मुआहदा गारंटी करता है कि ईरान न्यूक्लियर वेपन नहीं बनाएगा। फेंक दिए गए। फिर क्या हुआ? 2018 में माइक पोम्पियो जो सेक्रेटरी ऑफ स्टेट थे, उन्होंने 12 शराइत पेश की। और आप सितम ज़रीफ़ी देखिए, उन 12 शराइत तो आगे पीछे करके 11 तो बिल्कुल वही हैं, 4 और ऐड करके ये दिखाने के लिए ट्रंप साहब ने कि देखो मैं तो ज़्यादा सख्त हूँ, पहले से ज़्यादा सख्त हो गया हूँ। उस वक्त भी ये खुद ही थे, और ये शराइत उन्होंने बना दी 15 में बुनियादी तौर पर 3 जो बेसिक शराइत हैं, जो स्ट्रक्चर्स हैं, वो वही हैं, एक नया है। अब ईरान कैसे बिहेव करेगा? देखिए न्यूक्लियर प्रोग्राम पे उन्होंने क्या ऐड किया है। ऐड वो कह रहे हैं कि तुम फिजिकली ख़त्म कर दो नतंज को, इस्फहान को, फर्दों को फिजिकली ख़त्म कर दो, और जो तुम्हारे पास यूरेनियम पड़ा हुआ है वो भी मुल्क से बाहर निकाल दो, ज़ीरो एनरिचमेंट का वादा करो। बहुत कुछ ईरान अभी इन मुआहदों में, इन गुफ्तगू में देने को तैयार था, ज़ीरो पे जाने को तैयार था, जिसके दरमियान में उन्होंने हमले किए। फिजिकली वो नहीं मानेगा। यहाँ पे भी आपको ईरान को रियायत अमेरिका को देनी पड़ेगी। मिसाइल्स पे शराइत रख रहे हैं। अगर ईरान ने मिसाइल पर गिवन किया होता तो आज ईरान कहाँ होता? आज ईरान लिबिया होता, आज ईरान इराक होता, आज ईरान शाम होता। कोई ईरान को पागल कुत्ते ने काटा है कि वो मिसाइलों पे बात मान लेगा, जिसकी वजह से वो आज महफूज है, जिसकी वजह से उसकी आज लिवरेज है। फिर प्रॉक्सीज की बात है, और प्रॉक्सीज में भी बढ़ा चढ़ाकर जो तीसरे हैं उसमें जनाब वो कहते हैं कि इबादत करना बंद करें, टोटली अपने आप को कट ऑफ कर लें। मैं नहीं समझता। अब हुर्मुज़ का ये 3 तो बुनियादी जो पिछली हैं, और इसके अंदर फिर मुख्तलिफ हैं। उसमें न्यूक्लियर में 1 से 6 तक न्यूक्लियर पे है, 7 से 9 तक मिसाइलों पे हैं, फिर 10 से 15 तक जो है वो प्रॉक्सीज के बारे में बातें, प्रॉक्सीज के बारे में और हुर्मुज़ के बारे में। अब हुर्मुज़ खुली हुई एक वाटरवे, उसमें इन्होंने अपने आप को ला के फंसा दिया। ईरान ने धमकी दी हुई थी। देखिए बड़ा कम्प्लेक्स मसला है, इतना आसान नहीं है, क्योंकि जो कानून उस वाटरवे को खुला करार देता है, इंटरनेशनल कन्वेंशन ऑन लॉ ऑफ द सी, उसका ईरान सिग्नेटरी नहीं है। ईरान ने उस पर साइन ही नहीं किए। और ये ऐसी हुर्मुज़ है जो इतनी तंग है कि इसमें ये जो इसका है कानून के मुताबिक, अगर इस कानून को अलग रख दें तो या वो ओमान की समंदर हिस्से में आता है या वो ईरान के हिस्से में आता है। वो इतना बड़ा है ही नहीं कि उसके अंदर बैनुल अक़वामी समंदर हो, बैनुल अक़वामी से कम है। और ईरान ने उस पर साइन नहीं किया। ईरान एक और मज़े की बात कह रहा है जी। वो कह रहा है कि अगर हम मान भी लें कि ये कानून अमल में है, तो ये कानून उस पर लागू होगा ना जिस पे साइन किए हुए हैं, जिसने इस पे साइन किए हैं। तो अमेरिका ने तो उस पर साइन ही नहीं किया। इसका मतलब है अमेरिका तो यहाँ आ नहीं सकता, तुम तो एक तरफ हो जाओ। क्योंकि जो सहूलत जिस कानून के तहत मिलती है
तुम उससे ही बाहर हो। ٹھیک اب ایران کی جو شرائط ہے وہ بھی ظاہر ہے بہت مشکل ہے، آسان نہیں ہے۔ ہرمز کا وہ کہتا ہے کہ میں یہاں ٹال لوں گا، کسی نہ کسی طریقے سے ایڈجسٹ کرنا پڑے گا اس کے نقصانات کو۔ اب وہ اس پوزیشن میں ہے اور اس کو جی اور اس کی اور بھی جو شرائط ہیں جو دونوں جانب کو کہیں نہ کہیں ایک دوسرے کو لیوریج بھی دینی ہوگی۔ رضا رومی صاحب، اس وقت ایران اور امریکہ کے بیانیے میں تضاد پوری دنیا کے سامنے آیا ہے، ڈیفرنٹ اوپینینز دونوں جانب سے آ رہے ہیں، چاہے ان کی انتظامیہ ہے یا عسکری سائڈ۔ کیا حقیقت پسندی کے ساتھ فی الحال آپ کہیں گے کہ مذاکرات کی امید کتنی ہے؟ دیکھیے، مذاکرات تو آلریڈی بیک چینل سے شروع ہو چکے ہیں اور روابط بڑی دیر سے ہو رہے ہیں۔ اب تو یہ سٹیج ہے کہ جہاں پر باقاعدہ اگر کوئی جنگ بندی کی طرف پیش قدمی ہوگی اور جو یہ مختلف شرائط کا ذکر ہو رہا ہے، کچھ رپورٹ ہو رہی ہیں، کچھ یقیناً اہم ہوں گی، کچھ غیر اہم ہوں گی۔ اب وہ سٹیج ہے کہ کس طرح ان کے اوپر عمل درآمد کیا جائے۔ ٹرمپ نے تو 5 دن کے لیے پہلے ہی آپ کے علم میں ہے کہ انہوں نے جو تمام سٹرائکس امریکہ کی طرف سے روک دی تھیں، مگر یہاں پر ایک بہت جو سینٹرل ایشو ہے وہ ایران کی لیک آف ٹرسٹ ہے امریکہ میں، کیونکہ آپ دیکھیں بار بار یہ ہوا ماضی قریب میں بھی کہ جب بھی مذاکرات ہوئے، وہ مذاکرات آگے بڑھے، کچھ ایک نتیجے پہ پہنچے اور اس کے فوراً بعد امریکہ نے بمباری شروع کر دی اور جنگ سٹارٹ کر دی۔ یہ ابھی بھی ایسا ہی ہوا تھا 28 فروری کو بھی۔ اس سے پہلے بھی یہی کردار جو ہے اس کہانی کے، وٹکاف اور جیرڈ کوشنر، وہ اچھے خاصے مذاکرات کر رہے تھے۔ عمان بھی بیچ میں ایک ثالثی کا کردار ادا کر رہا تھا اور کافی حد تک ان کے اگریمنٹس بھی ہو گئے تھے، اور اس کے بعد یکدم جو ہے وہ گولہ باری شروع کر دی۔ اور اس کے بعد اب 3 ہفتے کے بعد چونکہ آٹے دال کا بھاؤ پتہ لگ گیا ہے امریکہ کو بھی اور اسرائیل کو بھی کہ یہ اتنے آسان کام نہیں تھا جس کی انہوں نے توقع کی تھی ایران کی حکومت کو بدلنا یا اس کی ریاست کو کولیپس کروا دینا، تو اس لیے اب وہ بھی بامر مجبوری ان مذاکرات کی طرف بڑھے ہیں۔ رضا رومی صاحب، آپ کی معذرت کے ساتھ آپ کی گفتگو سے ایک سوال ذہن میں آ رہا ہے۔ آپ نے لیک آف ٹرسٹ کی بات کی، یہ ٹرسٹ کیسے بلڈ اپ ہوگا؟ کیونکہ ایسی بات ہی ایران کی جانب سے بھی آ رہی ہے۔ آپ نے کہا امریکہ نے حملہ نہیں کیا، امریکہ رکا ہے ٹرمپ کے سٹیٹمنٹ، اسرائیل تو مستقل حملے کر رہا ہے، ایران رد عمل بھی دے رہا ہے، تو یہ ٹرسٹ بلڈ کیسے ہو سکتا ہے کہ یہ نکات یا آپشنز پر بات چیت بڑھے؟ دیکھیے، یہ ٹرسٹ عمومی طور کے اوپر تو اس میں گارنٹیز ہی ہوتی ہیں، بیچ میں گارنٹر ہوتے ہیں جو کہ ایک ضمانت دیتے ہیں کہ یہ بات جو ہے اب امریکہ کی ضمانت کون دے گا؟ ماں سوائے امریکہ کی کہ امریکہ کی ضمانت کوئی نہیں دے سکتا، کیونکہ دیکھیے نا، اگر اور اس وقت اقوام متحدہ جیسے ادارے فعال ہوتے اور ان کی کچھ اہمیت ہوتی امریکہ اور ٹرمپ کے نزدیک، تو آج وہ یہ کردار بھی ادا کر سکتے کسی حد تک اور یہ اس طرح کی گارنٹیز دے سکتے۔ لیکن ابھی تو ایک صورتحال بہت ہی جیسے کہنا چاہیے کمپلیکیٹڈ ہو چکی ہے، کیونکہ امریکہ کی گارنٹی کے لیے کون تیار ہوگا اور کس میں ہمت ہوگی کہ وہ دے سکے گا؟ اس لیے امریکہ کی خود ہی ان کی بات پہ یقین کرنا پڑے گا۔ لیکن یہ ضرور ہے کہ اس وقت امریکہ کے اندر بھی جو جنگ کے خلاف ایک پبلک اوپینین ہے، صدر ٹرمپ کی پالیسیز کے اوپر جو اعتماد ہے وہ تاریخی لو کے اوپر ہے۔ یعنی کہ آج بھی میں صبح اعداد و شمار دیکھ رہا تھا کہ ان کی پالیسیاں اور خصوصاً یہ جنگ کی پالیسی انتہائی غیر مقبول ہے۔ اور اگر آپ اس میں اضافہ کر دیں معاشی بحران کا جس کا سامنا ہے اب امریکہ کو، یہ انفلیشن کی صورت میں اور تیل اور گیس کی قیمتوں میں فلکچویشن کی صورت میں، تو یقیناً یہ ایک پریشر ہے سیاسی قسم کا ٹرمپ کے اوپر کہ وہ کچھ نہ کچھ دے کر یا سمجھوتا کر کے یہ جنگ جو ہے رکوائے یا بند کروا دے۔ تو اس لیے ایران کو بھی اس کا پتہ، یہی وجہ ہے کہ ایران کا بھی جو موقف سامنے آیا ہے پچھلے 1-2 روز میں، اس میں ایک بڑی واضح ان کو بھی انڈرسٹینڈنگ ہے کہ امریکہ کی اس وقت خود ایک مجبوری بنی ہوئی ہے کہ وہ اس کانفلکٹ کو زیادہ مت پھیلائے، کیونکہ اگر وہ پھیلتا ہے تو امریکہ دنیا کی معیشت کا تو نقصان ہوگا۔ اب آپ دیکھیے پاکستان میں کیا ہو رہا ہے، ہندوستان ہمارے پڑوس میں کیا ہو رہا ہے، بنگلہ دیش میں کیا ہو رہا ہے، لاطینی امریکہ اثرات آنا شروع ہو چکے ہیں۔ درست ہو گیا، یہ وجہ ہے مجبور ہو سکتے ہیں ٹرمپ، لیکن معاملہ یہ ہے کہ کیا ان کے ہاتھ میں رہیں گے یہ آپشنز یا جو چیزیں سامنے رکھی جا رہی ہیں ان پر گفتگو ہو۔